الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحزن إن الله معنا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أصحابي كالنجوم أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت ہی عجیب طرح گویا کہ سیرت النبی کا سمندر جسے کہتے ہیں اس طرح ایک شعر لکھ دیا ہے کہ محمد سے وفاتونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ پیکر صدق و صفا بعد الانبیاء بالتحقیق خیر البشر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قرآن کریم میں اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل، مناقب جو بیان ہوئے ہیں یہ بہت ہی نرالے ہیں۔ مختصراً میں جتنا ہو سکے اس ذات گرامی کے فضائل و مناقب فرش سے لے کر عرش تک جن کی دھوم ہے، جن کی چھاپ ہے، میں ان کی زندگی کے مختصر گوشے آپ حضرات کے سامنے لانے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی صحابہ میں حضرت صدیق اکبر کو جو عشق تھا محمد الرسول اللہ سے، وہ عشق و محبت ہمیں بھی نصیب فرمائے۔ پورے صحابہ میں رسول اللہ سے وفا کی جو کہانی حضرت ابو بکر کے ساتھ ملتی ہے، اللہ سے دعا فرمائیں حضور کی شریعت کے ساتھ وفا کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔
हुजूर की जलवतों में, हुजूर की खलवतों में, नबी के साथ गार में, नबी के मुसल्ले पर, नबी के मिंबर पर, नबी के साथ गज़वात में, नबी के साथ अस्फार में, नबी के मशवरों में, नबी के इशारों में, नबी की मोहब्बतों में अगर कोई पहले नंबर पर नजर आता है तो सिद्दीक अकबर है। सूरज जब निकलता है तो सूरज की किरणें जो पड़ना शुरू होती हैं, ये सबसे पहले उस इमारत पर पड़ती हैं जो इमारत सबसे ज्यादा बुलंद और बाला हो। 100 बिल्डिंगें हैं, 1,24,000 बिल्डिंग्स हैं। इनमें सूरज की रोशनी सबसे पहले वो बिल्डिंग पर पड़ती है जो 1,24,000 बिल्डिंगों में सबसे ऊंची है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वो शख्सियत है, आफताब नबुवत का सूरज तुलू होता है, इसकी किरणें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के क़ल्ब अत्हर पर पड़ती है। हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम ले आती है, ईमान ले आती है। यहां अल्लाह के नबी शौहर का मकाम रखते हैं, हुजूर शौहर की हैसियत रखते हैं। हजरत खदीजा ने बिला चूं चरा इस्लाम कबूल किया। बच्चों में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, लेकिन जवानों में बिला चूं चरा बगैर लबकुशाई के, बगैर चूं चरा के जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है वो सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जात गिरामी है। बकिया सब ने इस्लाम जब कबूल किया है, उनके इश्कालात दूर हुए हैं, उनके डाउट्स दूर हुए हैं, उन्होंने नबी के मौजिज़ात को देखा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के किरदार को देखा है, इस्लाम कबूल किए हैं। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो जाते गिरामी हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उन पर इस्लाम पेश किया बिला चूं चरा, बिला तअम्मुल के। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर कलमा पढ़ते हैं। अब आप देखो, कुतुब हदीस का मुताला करो, देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो सिफात थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उसी तरह के सिफात थे। शेख अहमद सरहंदी मुजद्दिद अल्फसानी नव्वरल्लाहु मरकदहु, हिंदुस्तान का वो मर्द मुजाहिद है, दूसरे अल्फ में पहला जो अल्फ गुजरा है, इस अल्फ में दुनिया को कुफ्र से, खुराफात से, बिदात से, हराम हलाल हराम से निकालने के लिए जिन्होंने सबसे बड़ा काम किया है वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात अत्हर है। हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह के नबी के ईमा पर, सरजमीन हिंदुस्तान पर जिन बुजुर्ग को भेजा गया, तारीख में उनका नाम लिखा है शेख अहमद सरहंदी अल मारूफ ब मुजद्दिद अल्फसानी। हजरत मुजद्दिद अल्फसानी नव्वरल्लाहु मरकदहु आज भी पंजाब में सरहिंद, पंजाब की सरजमीन पर जो बॉर्डर के करीब करीब है सरहिंद, वहाँ हजरत का मकबरा है। जिस वक्त हिंदुस्तान में हजरत तशरीफ लाए, उस वक्त जहांगीर और शाहजहां वगैरह, अकबर
اس کی حکومت تھی اور پورے کا پورا دین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس نے خلق ملک کر دیا تھا۔ اہل تشیع کا بڑا زور تھا، شیعہ نے پوری احادیث کے اندر رد و بدل کر کے رکھ دیا تھا، پورے دین محمد الرسول اللہ کا حلیہ بگاڑ دیا تھا، یہاں تک انہوں نے تصور دے دیا۔ ایک کتاب ہے فی فن اسماء الرجال، اس کے اندر اسماء الرجال کا ایک فن ہے، راویوں کی چھان بین ہوتی ہے۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو روایتیں دی ہیں کن بنیادوں پر دی، یہ ایک بڑی علمی بحث ہے۔ بہرحال تو فی فن اسماء الرجال کے اندر اس کا مصنف لکھتا ہے، جب دور تابعین میں تابعین کا دور گزرا، بہت طویل عرصہ گزرنے کے بعد جب ایک محدث نے ایک شیعہ سے پوچھا کیا تمہیں اللہ کا ڈر خوف نہیں ہے؟ اس نے کہا کیوں اللہ کا ڈر خوف نہیں ہے؟ کہا کیسے؟ کہا تم نے 1,00,000 روایتیں اپنی طرف سے گھڑ دی، 1 2 نہیں، 1,00,000 حدیثیں، 1,00,000 روایتیں تم نے اپنی طرف سے گھڑ دیا، من گھڑت بنا لیے، کیا تمہیں اللہ کا ڈر خوف نہیں ہے؟ انہوں نے کہا ابو بکر صدیق کیا جنتی ہے؟ کہا بے شک حضور نے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ۔ 10 صحابہ کے بارے میں فرمایا، ایک ہی مجلس میں مسجد نبوی میں بیٹھ کر، ان کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے 10 صحابہ کے سلسلے میں نام لے کر فرمایا فی الجنہ فی الجنہ فی الجنہ، کیا تم اس میں کوئی شک ہے؟ تو پھر اس شیعہ نے کہا جب ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضی وغیرہ ذالک، یہ چند روایتیں رسول اللہ سے نقل کر کے لوگ جنت میں جا سکتے ہیں، تو پھر میں 1,00,000 روایتیں اپنی طرف سے لکھ کر میں کیوں جنت میں نہیں جا سکتا؟ علمی خیانت کرنے والوں نے بڑا گھپلا کیا ایک زمانے کے اندر۔ شکر کرنا چاہیے ہم لوگوں کو، اس امت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے محدث، ایسے علماء تیار کر دیے، ادھر خیانت ہوئی پھر ادھر نشاندہی کر دی۔ دیکھو یہ خیانت ہے، یہ چوری ہے، یہ دگلا پن ہے۔ تو وہ دور تھا، اس دور کے اندر حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان کی سرزمین پر مبعوث فرمایا۔ جب آئے، آ کر دیکھے تو یہاں پر 2 طبقات، ایک علماء سو کا طبقہ اور ایک جاہل صوفیوں کا طبقہ، ان دونوں طبقات نے مل کر اکبر کے سامنے بیٹھ کر کہہ رہے تھے آپ پر وحی نازل ہو رہی ہے۔ اس زمانے میں اکبر کے دربار میں بہت بڑا عالم تھا شیعہ، میرے ذہن سے نام نکل رہا ہے، جب نام یاد آئے تو انشاءاللہ بتا دیتا ہوں۔ وہ بازو بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا سرکار آپ سوئے ہوئے تھے، جبریل کا نزول ہوا، میں دیکھتا ہوں کہ آپ پر وحی نازل ہوتی ہے اور میں اسے قلم لے کر لکھتا ہوں۔ اکبر نے کہا کیا لکھا ہے؟ اس نے سورہ مدثر کی جو آیات ہیں، اس آیات پر وزن فٹ کی۔ سورہ مدثر میں آیات ہیں یا ایھا المدثر قم فانذر ربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر فاذا نقر فی الناقور فذلک یومئذ یوم عسیر علی الکافرین غیر یسیر ذرنی ومن خلقت وحیدا۔ وزن سورہ مدثر کے اندر یہ وزن پر فٹ کر دیا۔ یا ایھا البقر لا تذبحوا البقر
اس طرح بنا کر ایک قصیدہ بنا کر دیکھو قرآن نازل ہو رہا ہے۔ اس دور کے اندر اللہ نے حضرت مجدد الف ثانی کو فرمایا، یہ مجدد الف ثانی فرماتے ہیں میں نے حالت مکاشفہ، حالت مراقبہ میں نے جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر غور کیا تو حضور علیہ السلام اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ میں نے اتنا فاصلہ پایا۔ مکتوبات میں بات لکھی ہے، حضرت مجدد الف ثانی فرماتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق اور حضور میں نے صرف نبوت کا فاصلہ پایا ہے، ورنہ حضور کی جو شکل تھی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل حضور کے مشابہ تھی۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا جو روحانی فیض سب سے زیادہ جس کے قلب پر جاری ہوا ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق کے قلب اطہر پر جاری ہوا ہے، اور نبی کے دین کے لیے سب سے زیادہ جنہوں نے قربانی دی ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق نے قربانی دی ہے۔ مشکات میں ایک روایت ہے، اور یہ جو حضرت مجدد الف ثانی نے اس مکاشفے کی جو شرح کی ہے، اگر میں الحمدللہ اس کی شرح کرنے بیٹھوں 2 جمعہ کا وقت کافی نہیں ہوگا۔ اتنے صفات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت مجدد صاحب نے لکھے ہیں۔ بہرحال میں نے اجمالاً اشارہ دے کر چل رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب قیامت واقع ہوگی تو پوری دنیا میں سب سے پہلے جس کو اپنے قبر مبارک سے اٹھایا جائے گا وہ میں ہوں، یعنی حضور علیہ السلام نے فرمایا سب سے پہلے مجھے اٹھایا جائے گا، میرے بعد ابو بکر صدیق کو اٹھایا جائے گا، پوری انسانیت میں سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا جائے گا، حضور علیہ السلام کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کو، حضرت ابو بکر صدیق کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں ابو بکر صدیق کو ساتھ لے کر جنت البقیع میں جاؤں گا۔ قیامت برپا ہوگی، اب دوسرے سور پر قبروں سے اٹھنے کا مسئلہ ہوگا۔ جب قبروں سے اٹھنے کا مسئلہ ہوگا تو سب سے پہلے حضور اٹھیں گے اور حضرت ابو بکر صدیق اٹھیں گے اس کے بعد میں۔ تو حضور فرماتے ہیں میں ابو بکر صدیق کو ساتھ لے کر جنت البقیع میں چلوں گا۔ جنت البقیع کہاں ہے؟ مدینہ منورہ میں حضور علیہ السلام کی مزار مبارک، اللہ کے نبی علیہ السلام کی مزار مبارک کے بالکل اس طرف یعنی دامن طرف، جب نکل کر اس طرف چلو گے دامن طرف تو مزار جنت البقیع قبرستان ہے، وہاں پر صحابہ کی قبریں ہیں، حضرت عثمان کی قبر ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی قبر ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے، کئی صحابہ کی قبریں ہیں اور عام مسلمانوں کی بھی قبریں ہیں، علماء، صلحاء، مشائخ کی قبریں ہیں۔ فقہ میں 4 طرق ہیں۔ اچھا میں یہ حدیث کمپلیٹ کر لیتا ہوں پہلے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کر جنت البقیع میں کھڑے ہو کر پھر اس کے بعد وہاں پر اٹھائیں گے صحابہ کی قبریں، پھر صحابہ اٹھیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں پھر میں ابو بکر مل کر میری پوری امت کو لے کر میدان محشر میں چلیں گے، جس کا مقام اتنا اونچا، جس کا رتبہ اتنا اونچا، اللہ کے نبی السلام لے کر وہاں چلیں گے۔ اور حضور کے دین کے لیے جنہوں نے سب سے زیادہ قربانی دی ہیں یہ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ اللہ کے نبی کی 13 سالہ مکی زندگی جو گزری ہے یہ بڑی کٹھن گزری ہے۔ اس دور کے اندر بہت سارے تانے سننے پڑے،
बहुत सारे हालात पेश आए। एक मौका ऐसा हो गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्के की गलियों में बाहर निकलते हैं, मुशरिकीन ने पत्थर मारने शुरू कर दिए, काफिर पत्थर बरसा रहे हैं। किसी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को जाकर कहा, आपके रफीक, आपके सदीक मोहतरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लोग पत्थर बरसा रहे और आप यहां तशरीफ फरमा, यहां बैठे हुए। इतना सुनना था, बेतहाशा निकल पड़े, दौड़ पड़े और लोगों से कहा, फया अय्युहन्नास, ऐ लोगों, तुम पर अल्लाह की लानत हो, तुम्हें पता भी है कि तुम किसे पत्थर मार रहे हो, तुम्हें खबर भी है कि तुम किस पर पत्थर बरसा रहे हो। उलमा ने लिखा है, एक अजीब तरह का नक्शा खींचा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर पत्थर पड़ रहे थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर के पास गए, इस तरह अपने आप को ज़िरा बना दिया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को अपने सीने के दरमियान में ले लिया, इस तरह खड़े हो गए और जितने पत्थर बरसे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पीठ पर पत्थर बरसे, मुस्तकिल पत्थर बरसते रहे, लोग पत्थर मारते रहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी पीठ देकर खड़े हो गए और अपने सीने के पास हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चेहरा था, हुजूर को इस तरह लगाकर पकड़ लिया। मुशरिकीन लौट गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक को रुखसत फरमा दिया और खुद भी हुजूर घर चले गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला चल रहे थे, गशी तारी हुई, खून बह गया था, जमीन पर लुढ़क पड़े। किसी ने इनकी वालिदा को बताया तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला उनकी वालिदा आई और उठाकर घर ले गई। 3 दिन का अरसा गुजर गया, मुंह में पानी का एक कतरा तक नहीं पहुंचा। मुसलसल 3 दिन गुजरे, रोटी का एक टुकड़ा नहीं खाए थे, पानी का एक कतरा नहीं गया था। 3 दिन के बाद आंख खुली तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की वालिदा फरमाते हैं, बेटे 3 दिन गुजर गए, तुझे आज के लिए कुछ तो खा ले, कुछ तो पी ले। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, अम्मा जान, मैं खाऊंगा बाद में, पीऊंगा बाद में, पहले मुझे ये बताइए कि मेरे महबूब का क्या हाल है। पहले आप ये बताइए महबूब का क्या हाल है, हुजूर का क्या हाल है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कैसे हैं। हजरत अबू बकर की वालिदा फरमाते, बेटे अल्लाह के नबी सही सलामत है, खैरियत से है। उसी नहफ, उसी कमजोरी की ज़ौफ़ के हालत में उठे, उठकर हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में चले। जब गए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर की हालत को देखे तो हुजूर के आंखों से आंसू छलक आए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु हुजूर के दर पर बैठ गए और फरमाया, या रसूलल्लाह, खैरियत से तो हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम रो रहे थे, फरमाया था, अबू बकर तुमने बहुत बड़ी कुर्बानी दे दी। यहां अदब देखो कैसा। अल्लामा इब्न हजर वगैरह लिखते हैं, बाद एक तवील अरसा गुजरने के बाद सहाबा में से किसी ने पूछा, अबू बकर, सिर्फ हज़रत अबू बकर वो सहाबी है जिनको खलीफतुर रसूल होने का शर्फ हासिल है। अल्लाह के नबी के बाद मुत्तसिल जो खलीफा बने, इनको खलीफतुर रसूलुल्लाह कहते हैं। खलीफा रसूल का जो हक है वो सिर्फ इन्हीं का है। उसके बाद अमीर मुमिनीन का जो लक़ब मिला है, सबसे पहले हजरत अमीर मुमिनीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मिला है। बहरहाल अल्लामा इब्न हजर लिखते हैं कि किसी ने पूछा सहाबा में से तो हजरत अबू बकर ने फरमाया, ज़ाते नबुवत थी, क्या मैं ज़ाते नबुवत को पीठ के पीछे लेकर तौहीन कर देता?
नबूवत की जात है, इस जात पर कुरान करता है, ये जात सीने को लगाने के काबिल है। मैंने रसूलुल्लाह को अपना सीना दे दिया, फरमाया हुजूर आपको वजह मुबारक, आपका पाकीज़ा चेहरा मेरे सीने पर लगा रहेगा। पीठ पीछे आपका चेहरा हो, मैं समझता है गुस्ताखी और बेअदबी हुई। क्या अदब का लिहाज है। फिक़ह की 4 निस्बतें हैं जो 4 अइम्मा की तरफ है, लेकिन हकीकत में इसकी निस्बत हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है। हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली, ये 4 फिक़ह है, 4 अइम्मा की तरफ निस्बत है, और ये हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाएं हैं। ये 4 अइम्मा ने इसको महफूज फरमाया। तसव्वुफ के 4 बड़े बड़े सिलसिले हैं, इनमें से एक सिलसिले का नाम आकर सिलसिले नक्शबंदिया। ये नक्शबंद आकर हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह के बाद शुरू हुआ है, वरना इस सिलसिले का जो असल नाम है ये सिद्दीकी सिलसिला। जो सिलसिला नक्शबंद है इसको सिद्दीकी सिलसिला कहते हैं। ये सिलसिला हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से चला, इसको निस्बत सिद्दीकी कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो फैज़ हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अत्हर पर चला और हुजूर अलैहिस्सलाम के तवस्सुत से हजरत अबू बकर पर चला है, अबू बकर सिद्दीक के तवस्सुत से सहाबा ताबईन में जो चला, इस सिलसिले को सिद्दीकी सिलसिला कहते हैं। और इसमें बहुत रूहानियत, बहुत तक़वियत अल्लाह तबारक व तआला ने रखी है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला हुजूर के पास बैठे हुए और फरमाया, या रसूल अल्लाह आप खैरियत से तो है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उस मौके पर फरमाया, अबू बकर मैंने सबके हुकूक अदा कर दिए, तुम्हारा हक क़यामत के दिन अल्लाह देगा। सबका बदला अदा कर दिया, लेकिन तुम्हारा जो बदला है, तुम्हारा जो हक है, कल रोज़ महशर अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएंगे। यानी इतने एहसानात ये ज़ात गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बहुत सारी रिवायतें, ये कबीले के कुछ लोग मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे, बैठकर गुफ्तगू कर रहे थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम भी वहां पर तशरीफ फरमा, हुजूर बैठे थे। काफिले वालों में से एक शख्स ने बड़ा अजीब अंदाज का कलाम किया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फतअज्जबना बिहादल कलाम, मैंने ताज्जुब किया इसके कलाम पर, इसकी जो गुफ्तगू थी, इसकी गुफ्तगू पर मैंने बड़ा ताज्जुब किया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से फरमाया, अबू बकर क्या तुमने सुना कि इन्होंने क्या कहा है? हजरत अबू बकर ने फरमाया, रसूल अल्लाह हाँ मैंने सुना है कि इन्होंने क्या कहा है। क्या तुम इनके जुमले की शरह कर सकते हो? क्या तुम्हें समझ में आए कि क्या कहना चाह रहे हो? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके जुमले की शरह फरमाई और हुजूर से फरमाया, रसूल अल्लाह अपनी जबान में, अपने जुमले में ये इस तरह कहना चाह रहे हैं, उस वक्त उन्होंने जो कहा था हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, व रिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें रिज़वान अकबर अता फरमाए। अब देखो पूरे सहाबा में ये रिज़वान अकबर का जो जुमला है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ और सिर्फ हजरत अबू बकर के लिए इस्तेमाल फरमाया। सहाबा तशरीफ फरमाते, फरमाया या रसूल अल्लाह ये रिज़वान अकबर क्या चीज है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कल रोज़ महशर जब महशर बपा होगा, अल्लाह तबारक व तआला के यहां से हिसाब किताब हो जाएगा, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे और जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला
जन्नतियों को जमा करके अपनी तजल्लियात के सिफात का मजहर फरमाएंगे। अल्लाह की जो सिफात है, रहमान है, रहीम है, करीम है, अल्लाह तबारक व तआला अपनी सिफात के तजल्लियात का मजहर फरमाएंगे। लोग अल्लाह की तजल्लियात को देखेंगे, उस मौके पर अल्लाह की जात की जो तजल्ली होगी, ये खास तजल्ली होगी। ये सिर्फ दिखाना ही नहीं, मैं दुआ करता हूं अल्लाह से, अल्लाह कल रोज़ महशर अबू बकर सिद्दीक पर तेरी जात की तजल्ली अता फरमा। ये कोई मामूली मकाम है, सबको सिफात की तजल्ली हो रही है पूरी इंसानियत को। और हुजूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे, अल्लाह मेरे अबू बकर को तो अपनी जात की तजल्ली नसीब फरमा। हर मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने हुजूर के साथ वफा निभाई है। ये चंद झलकियां, चंद गोशे हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला की जात गिरामी की। इंशाअल्लाह अगली जुम्मा, एक जुम्मा आखिर में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला के ताल्लुक से अल्लाह के नबी ने जो फरमाया, महशर जब बपा होगा, उस वक्त की जो कैफियत होगी, उस मौके पर हजरत अबू बकर का किरदार क्या रहेगा, कैसे होगा, वो भी मुख्तसरन बताकर इंशाअल्लाह मैं बात खत्म करूंगा। अल्लाह से दुआ फरमावे, अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको, अल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा को अबू बकर सिद्दीक जैसा आशिक रसूल बनाए, अबू बकर सिद्दीक जैसा वफादार रसूल बनाए। अल्लाह इसे कबूल फरमाए, अल्लाह इस उम्मत को कबूल फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।